अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा बरआज़म अफ्रीका आखिर हमेशा भूख में क्यों रहता है? लोग पीने के लिए गंदा बारिशों का पानी पीते हैं। इब्राहिम त्रोड़े कौन है? ये 37 साला नौजवान इब्राहिम त्रोड़े खुद को हज़रत बिलाल हबशी रदियल्लाहु ताला अन्हो की नस्ल बताता है और अफ्रीका की तकदीर बदलने आया है। इब्राहिम त्रोड़े को अमेरिका और फ्रांस क्यों कत्ल करवाना चाहता है? इसने अफ्रीका की सरजमीन पर कौन सी ऐसी तारीख रकम कर दी कि आज पूरा अफ्रीका इसको अपना लीडर मान रहा है। इस शख्स ने दुनिया की 2 बड़ी सुपर पावर्स को ललकारा है। जिस तरह आज से पहले अफ्रीका और दुनिया के दूसरे मुल्कों के बहादुर लीडरों ने ललकारा और फिर इनको कत्ल कर दिया गया, क्या इब्राहिम त्रोड़े को भी कत्ल कर दिया जाएगा? ऐसी तमाम मालूमात हम आगे चलकर आपको बताते हैं, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो का शानदार आगाज करते हैं। इब्राहिम त्रोड़े ये एक 37 साला हबशी नस्ल का अफ्रीकी मुसलमान नौजवान है। ये नौजवान बर्किना फासो मुल्क का सदर और आर्मी का चीफ है। बर्किना फासो एक अफ्रीकी मुल्क है जिसे दुनिया आज से पहले नहीं जानती थी, मगर इस नौजवान की बहादुरी ने इस मुल्क को दुनिया की हेडलाइन बना दिया और मशहूर व मारूफ कर दिया। इब्राहिम त्रोड़े ने 2009 में फौज को ज्वाइन किया। अच्छे हुस्ने इखलाक, तालीम और बहादुरी की वजह से 2020 में इसे फौज का कैप्टन बना दिया गया। इब्राहिम त्रोड़े 1988 को बर्किना फासो में ही पैदा हुए। कैप्टन बनने के बाद इसने अपने मुल्क की आवाम और मुल्क के बेशकीमती ज़खायर पर होने वाले जुल्म को नोट किया और फ्रांस और अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर ललकार दिया। दरअसल बर्किना फासो फ्रांस से ही आज़ाद होने वाला मुल्क है। इस मुल्क ने फ्रांस से आज़ादी तो हासिल की, मगर हमेशा फ्रांस ने इसको अपना गुलाम ही बनाकर रखा, क्योंकि फ्रांस ने अपने ही पिट्ठुओं को इस मुल्क का हुक्मरान बनाकर रखा। फ्रांस ने अपने दौर में यहाँ से इतना सोना निकाला कि जिसका आज तक कोई अंदाजा ना लगा सका। यहाँ के लोगों से जबरन काम करवाया जाता था और बदले में 2 वक्त की रोटी दी जाती थी। अफ्रीका एक नौजवान लोगों का मुल्क है। अमेरिका और यूरोप कभी भी ये नहीं चाहते कि अफ्रीकी सर उठाएं। अगर इन्होंने सर उठा लिया तो कोई भी इनका सामना नहीं कर पाएगा। ये लोग भूख और प्यास में खुद को इतना मजबूत कर चुके हैं कि सिवाय मौत के इनको कोई नहीं हरा सकता। इब्राहिम त्रोड़े ने इक़्तिदार संभालते ही अमरीकी और फ्रांसीसी कंपनियों के खिलाफ एक्शन लिया और आहिस्ता आहिस्ता इनको मुल्क से निकालने का काम शुरू कर दिया, जिन्होंने लूट कर बर्किना फासो को खोखला कर दिया था। मगर आज भी बर्किना फासो अफ्रीका का चौथा सबसे ज्यादा सोना पैदा करने वाला मुल्क है। नाजरीन, आपके इल्म में इजाफा करता चलूं कि दुनिया के तकरीबन निस्फ मुसलमान सिर्फ बरआज़म अफ्रीका में रहते हैं। बेशक मुसलमानों पर हर जानिब जुल्म ही होता रहा है, मगर इनकी कोई दाद रसी नहीं करता। इब्राहिम त्रोड़े ने फ्रांस की फौज और सियासतदानों समेत तमाम सोना निकालने वाली कंपनियों को बर्किना फासो से निकाल दिया है। इसीलिए अमेरिका और यूरोप चीख रहा है। आज फ्रांस समेत पूरे यूरोप ने जो इतनी तरक्की की है, इसके पीछे अफ्रीकी खून है। यूरोप और अमेरिका से ये खबरें आम हो रही हैं कि इब्राहिम त्रोड़े अपने सोने की तमाम मालियत को फौज पर लगा रहा है, मगर ये बिल्कुल भी सच नहीं है। इब्राहिम 70% से ज्यादा मालियत अपने मुल्क पर लगा रहा है। वो कैसे, चलिए मैं आपको बताता हूँ। इब्राहिम त्रोड़े ने अब अपनी रिफाइनरी लगाई है। अब फ्रांस नहीं बल्कि बर्किना फासो खुद सोना निकालेगा। इब्राहिम त्रोड़े अब पूरे अफ्रीका में इत्तेहाद बनाने जा रहा है। कुछ अफ्रीकी मुल्क 100% साथ खड़े हो गए हैं और बाकी आहिस्ता आहिस्ता साथ मिलते जा रहे हैं। नजर आ रहा है कि आने वाले वक्त में यूरोप का मुकाबला अब अफ्रीका करेगा, लेकिन डर ये है कि कर्नल कज़ाफी और थॉमस सनकारा जैसे बहादुर लीडरों ने
جب افریقہ کو یورپ اور امریکہ سے نجات دلانی چاہی تو ان کو مروا دیا گیا، لیکن ابراہیم تروڑے کو اللہ پاک ضرور اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں گے اور پورے افریقہ کا لیڈر بھی بنائیں گے۔ ابراہیم تروڑے کو کئی بار قتل کرنے کی کوشش بھی کی گئی ہے اور پورے افریقہ میں یہ خبریں عام کی گئی ہیں کہ ابراہیم تروڑے قتل ہو گیا ہے، مگر عوام نے یقین نہیں کیا اور اپنے لیڈر کے ساتھ کھڑی رہی۔ ناظرین، امریکہ اور فرانس کی آنکھیں تب کھولیں جب ابراہیم تروڑے رشیا کے جہاز سے رشیا کی ہی سرزمین پر لینڈ ہوئے۔ ابراہیم تروڑے نے بہت سے معاہدے کیے جس میں تعلیم، میڈیکل، جوہر توانائی اور زر مبادلہ سر فہرست ہیں۔ دنیا نے دیکھا کہ کس طرح ابراہیم تروڑے اپنی فوجی یونیفارم میں ہی رشیا کی سرزمین پر لینڈ ہوئے۔ ابراہیم تروڑے رشیا کے علاوہ چائنا کے ساتھ تعلقات اچھے کر رہے ہیں تاکہ آنے والے وقتوں میں کچھ بن سکیں۔ برکینا فاسو ایک زرعی ملک ہے، اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ابراہیم تروڑے نے بے شمار فوڈ انڈسٹریز لگائی ہیں جہاں سبزیاں اور فروٹ سٹور کیے جاتے ہیں۔ اب تک کا سب سے بڑا پلانٹ ٹماٹو پیسٹ کا پلانٹ لگایا گیا ہے جو تقریباً $90 ملین کا پروجیکٹ ہے۔ اس کی وجہ سے نوکریاں بھی عام ہوئی ہیں اور لوگوں کے گھروں میں کھانا بھی پکنے لگ گیا ہے۔ ملک کی معیشت بہتر ہونے لگی ہے اور زر مبادلہ اچھا خاصا آنے لگ گیا ہے۔ بہترین سڑکیں بنائی گئی ہیں اور ہمسائے ملکوں تک رسائی پہنچائی گئی ہے تاکہ چیزوں کی امپورٹ ایکسپورٹ بہتر کی جا سکے۔ بجلی کا مسئلہ بہت زیادہ ہے مگر سولر سسٹم لگائے جا رہے ہیں، خاص طور پر سکولز، کالجز اور ہسپتالوں میں، تاکہ بچے سکول میں پنکھے کے نیچے پڑھ سکیں اور مریض ہسپتالوں میں سکون سے ریسٹ کر سکیں۔ اب اچھے ہاسپٹل اور جدید مشینری کا انتظام کیا جا رہا ہے اور دوسرے ملکوں سے ڈاکٹرز اور نرس بھی بلائی گئی ہیں۔ لوگ گندا پانی استعمال کرتے تھے، صاف پانی کی قلت تھی، مگر اب چائنا کی مدد سے ابراہیم تروڑے صاف پانی کے فلٹر پلانٹس لگا رہا ہے۔ ان سب کے علاوہ بہت سارے پروجیکٹس پر کام کیا جا رہا ہے تاکہ ملک بہتر سے بہتر ہو سکے اور انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں بہتر ہی ہوگا۔ ناظرین، آپ کے علم میں اضافہ کرتا چلوں کہ ابراہیم تروڑے سے پہلے برکینا فاسو کی سرزمین پر تھومس سنکارا نامی انسان لیڈر بن کر ابھرا اور اس نے بھی ایسی ہی تبدیلیاں چاہیں مگر اسے قتل کروا دیا گیا۔ برکینا فاسو ملک کا نام بھی تھومس سنکارا نے ہی رکھا تھا۔ ناظرین، ہم لوگ افریقہ سے اتنی محبت کیوں کرتے ہیں؟ دراصل افریقہ میں ہمارے مسلمان بہن بھائی رہتے ہیں۔ کیا آپ کو پتا ہے کہ یہاں اسلام کیسے پہنچا؟ دراصل پورے افریقہ میں اسلام عرب تاجروں اور اللہ کے ولیوں کی بدولت پہنچا۔ عرب تاجر وہاں جا کے تجارت کرتے تھے، اسلام کی دعوت بھی دیتے تھے۔ دنیا مانسا موسیٰ کو نہیں بھول سکتی۔ یہ مالی کا وہ بادشاہ تھا جو آج دن تک دنیا کا سب سے امیر ترین انسان مانا جاتا ہے۔ یہ مسلمان تھا اور برکینا فاسو کے ہمسائے ملک مالی کا بادشاہ تھا۔ اس کے پاس سونے کے انبار اور دولت کے خزانے بھرے پڑے تھے۔ وہ افریقہ جہاں کے بادشاہ پوری دنیا میں سب سے امیر تھے، آج وہاں کے لوگ 2 وقت کی روٹی کھانے کے لیے مجبور ہیں۔ ناظرین، ملک کا دارالحکومت واگا ڈوگا ہے جہاں ملک کے تمام فیسٹیولز بھی منائے جاتے ہیں۔ یہ ملک کے دوسرے شہروں کی نسبت کچھ ایڈوانس ہے۔ یہ لوگ ڈانس کرنا بہت پسند کرتے ہیں۔ لڑکے لڑکیاں زیادہ تر نوجوان ہیں۔ یہاں زیادہ تر گھر کچے پکے ہیں، مسجدیں بھی کچی مٹی سے بنائی گئی ہیں جو کہ انتہائی خوبصورت ہیں۔ برکینا فاسو وہ ملک ہے جہاں کپاس جیسی فصل کثیر مقدار میں ہوتی ہے۔ اب پوری کپاس کی فصل ملک میں ہی رہے گی، فرانس نہیں جائے گی اور ملکی لوگوں کو کام دیا جائے گا۔ اس کے بعد کاجو کا پھل، جسے ہم ڈرائی فروٹ کا نام دیتے ہیں، یہ ملکی آمدنی کا بہت بڑا سہارا ہے۔ کاجو برکینا فاسو کی سرزمین پر بہت بڑی تعداد میں ہوتا ہے۔ ابراہیم تروڑے نے کاجو کی انڈسٹری بھی لگائی ہے اور اب سارا کاجو فرانس نہیں بلکہ ملک میں ہی بیچا جائے گا اور کچھ دوسرے ملکوں کو فروخت کیا جائے گا۔ ملک کی ٹرانسپورٹ کو بہتر کیا جا رہا ہے اور ایئرپورٹ مزید اپ ڈیٹ کیے جا رہے ہیں۔
दारुल-हुकूमत वागाडोगा को मजीद खूबसूरत बनाया जा रहा है। किसानों को किस्तों पर काश्तकारी के लिए चीजें मुहैया की जा रही हैं, जैसा कि ट्रैक्टर, पीटर और थ्रेशर वगैरह। नाज़रीन, 2022 से 2025 तक सिर्फ 2 सालों में ये काम किए गए। अब जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम किया जा रहा है। जिन लोगों के पास पैसा है उनको हिफाजत दी जा रही है और उनको अपना सरमाया मुल्क में लगाने के लिए दावत भी दी जा रही है, ताकि ये लोग बड़े बड़े प्लाजे, शॉपिंग मॉल्स, स्कूल्स और हस्पताल बनाएं, ताकि मुल्क मजीद तरक्की करे, खूबसूरत बने और आवाम के लिए आमदनी के ज़राए पैदा हों। इब्राहिम ट्रोड़े ने गोल्ड की माइनिंग के लिए रशिया के साथ भी मुआहिदा किया है, जिसकी प्रॉफिट का आधा रशिया का होगा और आधा बर्किना फासो का। नाज़रीन, कुछ रिपोर्ट्स में बताया जा रहा है कि इब्राहिम ट्रोड़े अपने हमसाए मुल्कों के समुंदर को इस्तेमाल करके इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम भी करेंगे, ताकि मुल्की माइशत को काफ़ी सहारा मिल सके। क्या आप जानते हैं जो मुआहिदा इब्राहिम ट्रोड़े रशिया के साथ जोहरी पावर प्लांट के लिए करके आया है, दरअसल यही वजह है कि यूरोप अब इसे कत्ल करना चाहता है। ये पावर प्लांट मुल्क की हिफाजत और बिजली की कमी को पूरा करेगा और यही चीज़ यूरोप और अमेरिका को बर्दाश्त नहीं हो रही। मुल्क में जगह जगह थॉमस संकारा के मुजस्मे लगाए जा रहे हैं और इसके नाम का म्यूजियम भी बनाया गया है, ताकि लोग इसे याद रखें, ताकि लोग इस अजीम इंसान की कुर्बानी को याद रख सकें। तो नाजरीन, ये थी आज की हमारी इब्राहिम ट्रोड़े के ऊपर एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री। आप सब ने मिलकर दुआ करनी है कि अल्लाह पाक इस मुसलमान नौजवान की हिफाजत फरमाए और मुसलमानों का एक अजीम लीडर बनाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो मिलते हैं इंशाल्लाह अगली और बेहतरीन वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़ नासिर, खुदा हाफिज़।